अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस टीवी उर्दू पर बराह रास्त शाम 8 बजे का उर्दू खबरनामा लेकर मैं रिजवान सुल्तान आपकी खिदमत में हाजिर। उर्दू खबरनामा आप तक पहुँचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं TCI मैक्सिमेंट। और अब खबरें तफसील के साथ। वक्फ तरमीमी बिल को लेकर पार्लियामेंट की मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी ने बरसर इक़्तिदार भाजपा की क़यादत वाली NDA अराकीन के ज़रिए मुजव्वज़ा सभी तरामीम को मंजूरी दे दी है। वहीं दूसरी तरफ से कमेटी ने अपोजिशन अराकीन पार्लियामेंट के ज़रिए पेश करदा तजावीज़ को खारिज कर दिया है, जिस पर अपोजिशन ने बरहमी का इजहार किया। JPC चेयरमैन जगदम्बिका पॉल ने आज मीटिंग के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा कि कमेटी के ज़रिए मंजूर करदा तरामीम से कानून मज़ीद बेहतर और मुफीद होगा। उन्होंने कहा कि अब तक बिल के 14 तरामीम में NDA अराकीन के ज़रिए पेश तरामीम को मंजूर कर लिया गया है। उन्होंने मज़ीद कहा है कि अपोजिशन अराकीन ने सभी 44 शिक़ों में सैकड़ों तरामीम पेश की और इनमें सभी को वोटों की तकसीम से खारिज कर दिया गया। दूसरी तरफ से अपोजिशन अराकीन पार्लियामेंट ने मीटिंग की कार्रवाई की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा कि जगदम्बिका पॉल जमहूरी अमल को पलटते हैं। TMC से रुकन पार्लिमान कल्याण बनर्जी ने कहा कि यह मुज़ीका ख़ैज़ अमल था, हमारी बात नहीं सुनी गई। पॉल तानाशाही वाले तरीके से काम कर रहे हैं। हालांकि जगदम्बिका पॉल ने इन इल्ज़ामात को खारिज करते हुए कहा कि पूरा अमल जमहूरी था और अक्सरियत की राय को कबूल किया गया। आपको बताते चलें कि तरमीमी बिल में 44 तरामीम तजवीज़ की गई हैं, जिनमें वक्फ तरमीमी बिल 2024 में पुराने कानून वक्फ एक्ट 1995 का नाम बदलकर यूनिफाइड वक्फ मैनेजमेंट एम्पावरमेंट एफिशिएंसी एंड डेवलपमेंट एंड एक्ट 1995 रखने का फ़ैसला किया गया है। दूसरी मुजव्वज़ा तजवीज़ इस बिल के तहत वक्फ बोर्ड्स के लिए लाजिम होगा कि वो अपनी इमलाक को जिला कलेक्टर के पास रजिस्टर कराएं ताकि उनकी असल कीमत और हैसियत का तयन किया जा सके। ज़िला राजौरी के बड़हाल गांव में हुई 17 पुरस्कार अमवात में अहम पेशरफ्त सामने आई है। डॉक्टरों ने इन अमवात के पीछे इब्तदाई तौर पर ऑर्गेनोफॉस्फोरस नामी जहर होने का इम्कान जाहिर किया है। एक सीनियर डॉक्टर ने एक न्यूज़ एजेंसी को बताया कि उन्होंने अस्पताल में दाखिल मरीजों को एक एंटीप्रोइन इंजेक्शन लगाया, जिससे बेहतर नतीजे सामने आए। उन्होंने कहा कि हमने दिल की धड़कन को बढ़ाने के लिए मरीज़ को एट्रोपिन दी, वो बच गए और उनकी सेहत मुस्तहकम है। उन्होंने मज़ीद कहा कि चूँकि एट्रोपिन ने मस्बत नताइज ज़ाहिर किए हैं, इसलिए इम्कान है कि राजौरी गांव में अमवात की लहर के पीछे ऑर्गेनोफॉस्फोरस या इससे मुतल्लिका नमकियात हो सकते हैं। ताहम डॉक्टर ने कहा कि अभी तक सरकारी रिपोर्ट्स आना बाकी है और यह नतीजा अक्स करना कि अमवात के पीछे ऑर्गेनोफॉस्फोरस है, इस मरहले पर कहना गलत होगा। उधर गुज़श्ता रोज़ फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने जम्मू कश्मीर की महकमा सेहत को बताया कि ऑर्गेनोफॉस्फोरस जो पाया गया है यही अमवात की वजह है। इस हवाले से NDTV को एक एहलकार ने बताया कि तहकीकात का मामला है कि खुराक और पानी में ऑर्गेनोफॉस्फोरस का इस्तेमाल कोई साजिश है या फिर महज हादसा। साबिक़ सरबरा AS दौलत के बयान के उमर अब्दुल्ला की सरकार और मरकज़ सरकार की साख के लिए रियासती दर्जा बहाल करना ज़रूरी है पर रद्दमल देते हुए NC रुकन असम्बली सलमान सागर ने कहा कि रियासती दर्जे की बहाली के लिए मरकज़ सरकार के साथ बातचीत जारी है और इसमें अब तक मस्बत पेशरफ्त सामने आई है। सलमान ने मज़ीद कहा कि जो मैंडेट NC को मिला वो खुसूसी दर्जे की बहाली और हुकूक की बहाली के लिए दिया गया है। उन्होंने कहा कि तवक्को है कि रियासती दर्जा जल्द बहाल होगा। वहीं उन्होंने कहा कि इस वक्त एहतजाज करके मरकज़ से टकराव की कोई ज़रूरत ही नहीं है। पे बात होगी, उमर साहब ने भी ऑलरेडी कहा है कि राइट टाइम पे राइट बात होगी। आज की डेट में अभी 2 महीने से ज़्यादा 3 महीने हो गए सरकार को बने हुए और बहुत अच्छी कोशिश चल रही है स्टेटहुड को वापस बहाल करवाने की। टॉप लीडरशिप से बात हो रही है, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर से बात हो रही है, होम मिनिस्टर साहब से बात हो रही है, डिफेंस मिनिस्टर साहब से बात होगी और जो लोग हैं जो मैटर करते हैं इस मसले में CM साहब की उनसे बात हो गई है। तो अभी तक हमें पॉजिटिव डेवलपमेंट्स नज़र आ रही है इन टर्म्स ऑफ रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड, जो हमें, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मसला है, ये एक ऑर्डर ही नहीं कर रहे हैं, ये एक प्रोसेस है स्टेटहुड को रेस्टोर करना। तो अभी हमारा लगता नहीं है ऐसी कोई खुदा ना खासा कॉन्फ्रंटेशन की बात आएगी। हमें पूरा यकीन इस चीज़ से है कि ये जो मैंडेट लोगों ने दिया हुआ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, ऑनरेबल होम मिनिस्टर इस चीज़ को समझते हैं। ये मैंडेट यहाँ के स्टेटहुड रेस्टोरेशन, स्पेशल स्टेटस के रेस्टोरेशन, जो स्पेशल राइट्स की हमने बात की है असेंबली में पहले रेजोल्यूशन की, उन सब चीज़ों को लेके है। और बिसाइड्स जो हमारे बाकी हैं
لوکل ایشوز ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اے صاحب بی صاحب جو بھی کہیں ہمیں ایسے کوئی ایشو نظر نہیں آ رہے. ہم پورے یقین رکھتے ہیں ہم کی آنے والے ٹائم میں اسٹیٹ ہوڈ کے ریسٹوریشن کو لے کے سینٹر سیریس ہو کے ریسٹور کرے گی. ان کا کام ہی یہی ہے, وہ چاہتے ہیں احتجاج ہو جائے. ان کو 5 سال یہ باتیں کرنی ہے, 5 سال ان کو احتجاج کرنا ہے. ہمیں ضرورت نہیں لگتا ابھی. ہمیں جب لگے گا ہم ان کو بولیں گے احتجاج کی ضرورت ہے, اگر آپ آنا چاہتے ہیں آپ بھی آ جائیے. لیکن آج ہمیں نہیں لگتا احتجاج کی ضرورت ہے. آج ہم بہت کارڈیلی کام کر رہے ہیں اور ہمیں پورا یقین ہے جو اپروچ آنریبل چیف منسٹر نے اپنایا ہے وہ رزلٹ اورینٹڈ ہوگا, وہ پروڈکٹیو ہوگا, اور اس سے جو لوگوں کے مسئلے مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے. ٹائم لگ سکتا ہے تھوڑا سا, لیکن ضروری یہ بات ہے کہ کام ہونا چاہیے. کانفرنٹیشن سے ابھی ضرورت نہیں ہے کام لینے کی, اور ہمیں اس چیز کی ضرورت نظر آ رہی ہے. دیکھیے وہ اسی ٹائم پہ بات ہوگی. عمر صاحب نے بھی آلریڈی کہا ہے کہ ادھر بڑگام حلقے سے وزیر اعلیٰ کے مشیر ناصر اسلم وانی کو ٹکٹ دینے کی خبروں پر رد عمل دیتے ہوئے سلمان نے کہا کہ اس حوالے سے پارٹی لیڈرشپ ہی حتمی فیصلہ کرے گی. وزیر اعلیٰ کے حالیہ بڑگام دورے پر انہوں نے کہا کہ بڑگام میں ترقیاتی پروجیکٹوں کے حوالے سے انہوں نے دورہ کیا تھا. پارٹی بہتر جانتی ہے کون قیادت ہمیشہ بہتر جانتی ہے کینڈیڈیٹ کون ہونا چاہیے. حال ہی میں ڈپٹی سی ایم اور ناصر صاحب آغا صاحب سے ملنے بھی گئے تھے, کیا اسی معاملے کو لے کر؟ نہیں, آغا صاحب بڑگام کے بہت بڑے لیڈر ہیں. بڑگام کی اوور آل ڈیولپمنٹ کو لے کے ڈپٹی چیف منسٹر, ورکس منسٹر بھی ہیں, انڈسٹریز منسٹر بھی ہیں. تو ان چیزوں وہاں کی جو میسو میکرو ڈیولپمنٹ ہے اس کو لے کے بات کی جا سکتی ہے. ناصر صاحب آنریبل چیف منسٹر کے ایڈوائزر ہیں, تو ایک میجر لیول پہ ڈیولپمنٹ کی باتیں ہو جائیں گی اور باقی آرگنائزیشنل ایشوز کو لے کے باتیں ہو جائیں گی. تو بڑے لیڈرز ہیں تو بات کر سکتے ہیں, اچھی بات ہے, ہر جگہ پہ بات ہونی چاہیے. جہاں تک الیکشنز کی بات ہے تو جب الیکشنز آ جائیں گے پارٹی فیصلہ لے گی, ہم سب کام کریں گے. ادھر جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے لیڈر محمد اقبال ترمبو نے کہا ہے کہ نیشنل کانفرنس اس وقت خوش آمدی پالیسی اپنا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ ایسے جموں کشمیر کے ریاستی درجہ بحال نہیں ہوگا. انہوں نے کہا کہ جنہوں نے ہمارے حقوق چھینے ان سے بحالی کی توقع کرنا صحیح نہیں ہے. ترمبو نے کہا کہ جموں کشمیر کے عوام نے اپنے حقوق کی بحالی کے لیے اتنا بھاری مینڈیٹ NC کو دیا, تاہم اتنا بھاری مینڈیٹ ملنے کے باوجود حقوق کی جدوجہد کو جاری رکھنے کے بجائے عمر عبداللہ کی سرکار نے الگ ہی راستے کا انتخاب کیا ہے. ایک مسلسل جدوجہد کی ضرورت ہے. اس نوشن پہ جموں کشمیر کے لوگوں نے اپنی سرکار بنائی, اور جو نیشنل کانفرنس نے حکومت میں آ کر ایک لچک دکھائی اپیزمنٹ پالیسی کی طرف. میں نہیں کہتا ہوں کہ ان کا یہ مقصد نہیں ہے کہ جو ہم سے چھینا گیا ہے وہ واپس آئے, لیکن جو انہوں نے راستہ اختیار کیا اپیزمنٹ کا, مجھے بھی شک ہے کہ اس راستے سے ہمارا کام نہیں نکلے گا. کیوں نہیں نکلے گا؟ کیونکہ یہ آئیڈیالوجیز کی جنگ ہے. جس جماعت نے ہم سے یہ چھینا ہے ان کی اپیزمنٹ کر کے ہم یہ واپس حاصل کرنے کی امید رکھیں گے تو مجھے نہیں لگتا ہے صحیح ہے. یہ لوگوں کا بھی کلیئر ویژن ہے کہ اس کے لیے ہمیں جدوجہد کرنی ہے, اور اسی لیے لوگوں نے ووٹ ڈالے, اپنے لیڈر چنے. عمر صاحب کو پاور میں لایا لوگوں نے, دلی نے نہیں. اور اتنی سٹرینگتھ, اتنی میجورٹی ساتھ ہونے کے باوجود اور اتنے لوگوں کا ساتھ ہونے کے باوجود وہ اس لڑائی پر کیوں نہیں چل پڑ رہے ہیں؟ انہوں نے کیوں ایک الگ سا راستہ اختیار کیا ہے؟ اسٹیٹ ہوڈ تو کمیٹڈ ہے ہوم منسٹر کی طرف سے, پرائم منسٹر کی طرف سے. میں نہیں کہتا ہوں کہ اسٹیٹ ہوڈ ضروری نہیں ہے, اسٹیٹ ہوڈ بھی ضروری ہے, لیکن یہ ان کی کمٹمنٹ ہے. لیکن ہمارے مانگنے کا طریقہ جو ہے وہ شاید اس کی بات دولت صاحب کر رہے ہیں کہ اگر کل کو خدا نہ خواستہ کوئی بھی چیز ہم کو سینٹر سے نہیں ملی تو ہم لوگوں کی ان امیدوں پر کھرا نہیں اتریں گے, اور ہم لوگوں کو ایک سینس آف ڈیفیٹ دیں گے. سری نگر کے ڈل گیٹ میں قائم CD اسپتال میں سہولیات کے فقدان کو لے کر مقامی لوگوں نے حکومت پر اس بڑے اسپتال کو نظر انداز کرنے کا الزام لگایا ہے. علاقے کے مقامی دکانداروں نے الزام لگایا کہ حکومت کی عدم توجہی کے باعث اس وقت اسپتال کی صورتحال ابتر ہے. لوگوں نے بتایا کہ اس وقت اسپتال میں بیکار لفٹیں, ٹوٹی کھڑکیاں, بیٹھنے کے لیے معقول جگہ نہ ہونا, پارکنگ کی سہولیات کی کمی کے ساتھ ساتھ دیگر کئی سہولیات کا فقدان ہے. مقامی لوگوں نے حکومت سے اسپتال کی طرف دھیان دینے کی اپیل کرتے ہوئے اسپتال کی مرمت کرنے کی مانگ کی ہے. الیکٹڈ گورنمنٹ بنے ون بیس LGS کران ریکویسٹ خاص کہ اگر
الیکٹڈ گورنمنٹ تہٕ ایل جی صٲب کَرِ اِکوَٹَے کٲم یہِ ہسپتال ہیٚکہِ 2 دۄہَن منٛز بٔنِتھ نوٚو کیٛازِکہِ ایس ایم ایچ ایس اوس تَتھ بَنووُکھ بیٛاکھ ہسپتال تہِ بٕتھِ کَنۍ شیٖریٖن باغ سُہ بَنووُکھ واریاہ اَصٕل نیٚبرِم طرزُک یِتھَے کٔنی اگر یِم سی ڈی ہسپتال تہِ بَناوَن نا نیٚبرِم طرزُک کیٛازِکہِ یَتھ گوٚو وۄنۍ 100 ؤری زیادٕ چھِ یَتھ گوٚمُت کیٛازِکہِ ییٚتہِ چھِ اوسمُت انٛگریزو بَنٲومٕژ یہِ بِلڈِنٛگ وۄنۍ چھِ أسۍ لوکَل تہٕ بیٚیہِ سٲنۍ یِم دُکاندار بٲے ییٚتہِ دَوا وَوا کٕنان چھِ بیٚیہِ یِم مارکیٹ چھِ أتھۍ پٮ۪ٹھ ڈِپٮ۪نٛڈ أسۍ چھِ یَژھان الیکٹِڈ گورنمنٹَس دَپُن کہِ یَتھ لٲگِو سا جلد از جلد کٲم کیٛازِکہِ ییٚتہِ چھِ دُکاندارَن پریشٲنی پارکِنٛگ ہِنٛز تہِ یُس یَتھ لۄکُٹ دَرواز چھِ یہِ چھِ یِوان 3 بجہِ بنٛد کَرنہٕ پَتہٕ چھِ لُکَن پٮ۪وان ہُپٲرۍ یُن دَوا رَٹنہِ یوٚتَتھ کیٛازِکہِ أسۍ چھِ دَپان یہِ گژھِ روزُن 24/7 یہِ دَرواز تہِ یَلہٕ کیٛازِکہِ ییٚتہِ چھِ أڑۍ یِم دُکاندار آسان یِم 24/7 چھِ یِمَن ییٚتہِ دِوان دَوا تَمہِ کِنۍ چھِ دَپان أسۍ گورمٮ۪نٛٹَس یہِ دَرواز گژھِ روزُن یَلہٕ چھِ أسۍ یَژھان کہِ یَتھ اگر نَیہِ بِلڈِنٛگ تہِ بَنَن وۄنۍ لِفٹ چھُیی نہٕ اَتہِ نہ چھِ اَسہِ وٕچھمُت لِفٹ اَتہِ نہ چھِ اَسہِ وٕچھمٕژ دارِ اَتہِ چھِ أسۍ گورمٮ۪نٛٹَس أپیٖل کَران یہِ شیٖنِن سا جلدی ہسپتال گژھِ سُدھارُن ییٚتہِ اگر اٮ۪لاٹ بِلڈِنٛگ گٔمٕژ چھِ پارکِنٛگ باقٕے چیٖز باقٕے صاف صفٲیی یِم اِشوٗ بیٚیہِ گژھِ یہِ 24 hour فنٛکشنل گژھِ آسُن یہِ ہسپتال جناب اَسہِ ایز اے بازار کمیٹی یا دُکاندار وی وِل ویلکم اگر کانٛہہ تہِ سُدھار گژھِ اگر اٮ۪لاٹ چھُ گوٚمُت ہر کانٛہہ چیٖز چھُ گوٚمُت یِم کیٛاہ چھِ برونٛٹھ پکان یِم کیٛاہ چھِنہٕ ہٮ۪کان کٔرِتھ یِم کِہیٖنۍ چھا ٹھیٖک بیٹر گوٚو اگر تُہۍ ایڈمِنِسٹریشن سمکھِو أسۍ کرو ویلکم کیٛازِ چھُ روزگار أتھۍ پٲٹھۍ أسۍ گٔے 30 ؤری دِژ کٲم کران اَتہِ چھِ 5-6 دُکاندار 7 دُکاندار ییٚتنَس میڈِکلس سۭتۍ باقٕے تہِ چھِ ڈِپٮ۪نٛڈ کران باقٕے مارکیٹ تہِ ڈِپٮ۪نٛڈ کران فُل بازار مارکیٹ چھِ واریاہ وٕچھ حظ کۭژاہ آبٲدی چھِ لُکھ کۭتیاہ چھِ اِنشاء اللہ سٲرسٕے مارکیٹ کری بوٗم کری مارکیٹ مارکیٹ بہت چاہیے اَسہِ چھِ یَپٲرۍ بوٚڑ محلہٕ اکھ سُہ چھُ پیٚوان اَسہِ اگرے رات کیُتھ پیٚیہِ شامَس پیٚیہِ پیشنٹ گژھِ کینٛہہ اَسہِ چھُ پیٚوان سُہ أنٛدۍ أنٛدۍ نیُن ہُپٲرۍ کیٛازِ تَتھ چھِ بٕتھِ چڑٲے یِوان تٔمِس پیشنٹَس چھِ عذاب گژھان اگرے اَسہِ لۄکُٹ گیٹ روزِ 24 گٲنٛٹہٕ یَلہٕ اَسہِ روزِ سب سے پہلے آسٲیِش گژھِ اَسہِ دوٚیِم کَتھ یَتھ ہسپتال درٛامُت آرڈر اَتھ بَنٲوتَن نٔو بِلڈِنٛگ یہِ بَنٲوتَن اَصٕل ہسپتال یُتھ أسۍ تہِ گژھو خۄش تہٕ اچھا بیٚیہِ چھِ یَتھ چھِ گگرِبل تانۍ یِوان ڈل چھِ یَتھ سورُے ییٚتھۍ ہسپتالَس پٮ۪ٹھ یہِ گژھِ ہا سب سے پھِر اگر یہِ نزدیٖک گژھِ ہا یہِ گژھِ ہا سب سے کھۄتہٕ ناظرین خبریں جاری ہیں لیکن اس سے پہلے ایک تجارتی وقفہ کسانوں کا بھروسے مند سپرے آئل ایچ پی ایچ ایم او اور ایچ پی ایڈوانس ٹی ایس او سپرے آئل جو میوے کو سنجو اسکیل اور ریڈ مائٹ سے محفوظ رکھتا ہے ایچ پی سپرے آئل باغ مالکان پچھلے 60 سال سے استعمال کرتے آ رہے ہیں ایچ پی ایچ ایم او 60 لیٹر پانی میں 1 لیٹر ملایا جاتا ہے جبکہ ایچ پی ایڈوانس ٹی ایس او فی لیٹر آئل بھی 60 لیٹر پانی میں ملایا جاتا ہے ایچ پی ایچ ایم او 10, 20, 50 اور 100 لیٹر کی پیکنگ میں مہیا ہے یہ تیل باقی سپرے آئل کے مقابلے میں کم قیمتوں میں دستیاب ہے ایچ پی آئل شیر کشمیر زرعی یونیورسٹی اور CIB یعنی سینٹرل انسیکٹسائڈز بورڈ حکومت ہند کی طرف سے منظور شدہ ہے اس سپرے آئل کو محکمہ زراعت جموں کشمیر سے بھی باضابطہ لائسنس اجرا کی گئی ہے ایچ پی ایچ ایم او اور ایچ پی ایڈوانس ٹی ایس او سپرے آئل کے ڈسٹریبیوٹرز ہیں وانی ٹریڈرز کو متصل کھانڈے کالونی بائی پاس سری نگر یہ تیل ان کے ڈیلرز کے پاس بھی دستیاب ہے مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 9906083339 یا پھر 7889576207 پر جو لائے تیز پن ہر ایک نوالے میں اور مرچ جو بنتا ہے لذت کے وشواس اور پیار سے لذت کا ریڈ چلی پاؤڈر جو لائے ہر ذائقے میں ایک گزب سا تیکھا پن اور بڑھائے کھانے کا سواد دگنا آج ہی لے آئیے لذت کا ریڈ چلی پاؤڈر کشمیر کی وادیاں اور بھی خوبصورت لگتی ہیں جب ہاتھوں میں ہوتا ہے پیالہ بلیک مستی چائے کا تازگی ایسی کہ ہر لبوں پہ مسکان لائے کڑک اتنی کہ ہر صبح بہتر نہیں بہترین ہو جائے کشمیر کے اصلی چائے کے دیوانے پیتے ہیں صرف بلیک مستی چائے آپ بھی پیجئے ہلدی جس کی مہک اور جس کے پیلے پن کی چمک لاتے ہیں کھیتوں سے سیدھا آپ کے گھر لذت کا ہلدی پاؤڈر جو بنتا ہے بہترین کولنگ گرائنڈنگ پروسیس سے جس کے کھانے میں جاتے ہی لوگ انگلیاں چاٹ جائے سنہرا جیسے لذت اور آپ کا اٹوٹ وشواس لذت کا ہلدی پاؤڈر باتھ روم کی پائپ ہو تو پریشانی کچن کی پائپ بلاک ہو تو پریشانی ڈرین بھرائی ہو تو پریشانی لیکن اب ہر پریشانی کو کریں بائے بائے
श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। मटन तो है सबकी फेवरेट और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। मटन तो है। वक्फे के बाद एक बार फिर से आपका इस्तकबाल है। ज़िला तरक्याती कमिश्नर कुपवाड़ा आयुषी सुदन ने आज ज़िले अस्पताल हंदवाड़ा का दौरा करके वहाँ की सूरत हाल का जायज़ा लिया। इस दौरान उन्होंने अस्पताल को नई इमारत मुंतकिल करने के अमल का जायज़ा लिया। इस दौरान मीडिया से बात करते हुए DC मौसूफ़ा ने कहा कि अभी तक कई वार्ड्स को नई इमारत में मुंतकिल कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि अभी तक अस्पताल को कुछ मसाइल दरपेश हैं और उनको वो सेक्रेटरी सेहत के सामने उठाएंगी। जब हम मिले थे और उसमें एक जो मेजर इम्प्रूवमेंट हुई है वो ये है कि बड़े सारे वार्ड्स ऑलरेडी शिफ्टेड हैं, स्पेशली जो पीडियाट्रिक्स वार्ड है, और बाकी भी जो वार्ड्स हैं उसमें प्रिपरेशन ऑनगोइंग है, देर ऑलमोस्ट रेडी। देर आर सम इश्यूज विद रिस्पेक्ट टू द लिफ्ट, हाउएवर द लिफ्ट वर्क इज़ ऑल्सो गोइंग ऑन। जो हीटिंग का इशू था हॉस्पिटल में वो रिजॉल्व हो चुका है, एंड जो पेंडिंग इशू रहेगा हीटिंग को लेके वी विल बी टेकिंग इट अप विद द सेक्रेटरी ऑल्सो। सो वर्क इज गोइंग ऑन। होपफुली इट शुड नॉट हैव टेकन दिस मच ऑफ टाइम, बट लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक वी हैव अचीव्ड व्हाट वी एम्ड फॉर। एटलीस्ट 50% और 60% वी हैव अचीव्ड व्हाट वी एम्ड फॉर। द रेस्ट ऑफ द 40% विल अचीव सून। उधर जनूबी ज़िला पुलवामा के सैयदपुरा इलाके में साफ पीने के पानी की अदम दस्तियाबी को लेकर मुकामी लोगों ने महकमे PHE के खिलाफ बरहमी का इजहार किया है। मुकामी लोगों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इलाके में पिछले कई माह से साफ पीने का पानी नहीं है और इस इलाके को अब टैंकर्स के ज़रिए पानी फराहम किया जा रहा है जो काफ़ी नहीं है। मुकामी लोगों ने इंतज़ामिया से मुदाखलत की अपील की है। पानी हमारे पास नहीं है, 3 महीने से हो गया पानी, ये 30 महीना चढ़ गया, फरवरी महीना। हम बस गाड़ी आती है, गाड़ी से पानी देते हैं, और जैसे गांव में 1-2 पंप है उनसे पानी देते हैं। कहाँ गुजारा होता है, बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है। चाहते हैं हमें पानी चाहिए। मामले में एक है पानी और ट्रांसपोर्ट। जो पानी है पिछले 45 साल से हम बोल रहे हैं पानी नहीं है, पानी नहीं है। 2 साल से वो ऑन लोन DC साहब ने पानी हमने मुहैया किया था, ट्यूबवेल जो कि इरिगेशन का था। अब वो साल वो सूख गया, खराब हो गया बहुत। उन्होंने कोशिश की, DC साहब ने भी बहुत की कोशिश की और वो एक्साइन साहब ने भी बहुत कोशिश की। 3 दिन वो यही रहे लेकिन कुछ नहीं मालूम हुआ। फिर उन्होंने गाड़ी दी, गाड़ी हमारी आती है 3 दिन। गाड़ी में से हम 2 बाल्टी या 3 बाल्टी या 100 लीटर पानी भर लेते हैं। मुंह हाथ धोने के लिए हमारे पास पानी नहीं है। गुरुद्वारा हम जा नहीं सकते हैं, लेकिन DC साहब ने अब हमें किया है ट्यूबवेल एक सैंक्शन, उसको भी 1.5 महीना हो गया है लेकिन अभी उसका काम शुरू नहीं हुआ है। हम बारी बारी से पानी ले रहे हैं। पानी की बोझ मिशी और ट्रांसपोर्ट हमारा कोई नहीं है। जिसके पास गाड़ियां हैं अपनी वो चले जाते हैं, हमें पुलवामा आने जाने में 200 रुपया लग जाता है। ट्रांसपोर्ट की भी बहुत मुश्किल है। शुमाली ज़िला बांडीपुरा के नईद खा इलाके के मुकामी लोगों ने प्राइमरी हेल्थ सेंटर को अपग्रेड करने का मुतालबा किया है। मुकामी लोगों ने महकमे सेहत से बेहतर सहूलियात फराहम करने की मांग करते हुए कहा कि एक तरफ रात को अस्पताल में डॉक्टर की अदम मौजूदगी के साथ माकूल बिजली सप्लाई अस्पताल को मुहैया नहीं है। मुकामी लोगों ने बताया कि इलाके के लोगों का इन्हिसार इसी अस्पताल पर है और इसको देखते हुए अस्पताल को मुकामी लोगों ने जदीद तर्ज पर बेहतर बनाने की मांग के साथ साथ दीगर बुनियादी सहूलियात फराहम करने की मांग की है। हॉस्पिटल बह वोस वनकस प्रेजेंट मे कर डॉक्टर साहब से कत ये प्रॉब्लम खास कर लाइट हज अम खुद गो ट्रांसफार्मर जल्द से जल्द जरूर वात लाइट अरेंजमेंट गन और ये मशीन तम खतर गवर्नमेंट से अपील करान फौरी तौर आली हकमन ये कर जल्द से जल्द। तो दोम 3 मसल यह गोस अपग्रेड जरूरी गन जल्द से जल्द क्या कि ये बेअंदाज गांव ये बोन पे बड़पर पे गुंजागिर पे मरकुंडल पुशवर यह बेअंदाज सन मोज बिन कूर यह सड़ा तंग इसलिए गि फौरी तौर ये अपग्रेड हस्पताल गन और बे मेन मसला नेट
सह टोटल कहें ये गोस रोज नाइट ते अगर अकुई नफर तो रोज डॉक्टर अकुई डॉक्टर सब ते रोज सह रोज वारिया बेहतरीन बेहतर यमिस सुनावारी खतर क्या मोज बेन कोर कह गरीब बोय यमिस रॉपि सास वक्त पे कहें सह मजबूर गसान चीर श्रीनगर वादन खतर या संभल वादन खतर यह गुजारिश सही जल्द से जल्द तुम कदम करो अपग्रेड हस्पताल बे थो नाइट ये बे ट्रांसफर लाइटस कंपनी कर ट्रांसफर जल्द से जल्द अवेलेबल और यो मशीन तमिस जरूरी जरूरत ये नाज़रीन, ये था उर्दू खबरनामा। इसके साथ ही अपने मेज़बान को इजाज़त दें और आप देखते रहिए वॉइस TV उर्दू। अल्लाह हाफिज़।